डरते। मैं मरवतों की बेटी हूँ, तो मैं किसी से भी नहीं डरती, किसी की धमकी से भी नहीं डरती। कि हमारी फैमिली में किसी का भी एक बाल भी बाका हुआ ना, तो हमारा इल्ज़ाम सीधा आप लोगों पे होगा। मैं एक्सपोज नहीं करूंगी उनको, लेकिन वो मेरे पास आए थे कि इस बात का आपको बहुत बड़ा नुकसान भी हो सकता है अगर आप रिजाइन ना दें। लेकिन इनको क्या पता था कि सदफ एहसान सेलेक्ट हो जाए। 2016 से बहुत ज्यादा कुर्बानियां दी हुई है ना। मैं ऐसे तो यहाँ पे रिजर्व सीट पे नहीं आई हूँ, मेरे बाप की जागीर नहीं है कि ईसीपी मुझे जो है सीट दे दे। तो मैंने बाकायदा तौर पर दाखिला किया, मैंने नॉमिनेशन पेपर सबमिट किए। ये कह रहे हैं कि इस बार रिजाइन दे दे, अगली बार हम आपको सीट दे देंगे। इस बार की मुझे मिली हुई सीट ये नहीं छोड़ रहे हैं, और अगली बार का मैं इन पे क्या भरोसा करूं। JUI फे की जो है रहनुमा डॉक्टर सदफ मौजूद है। मखसूस नशिस्त पे जो है ये यहाँ पर आई थी और उसके बाद से JUI फे ने इनको अपना रुकन जो है वो मानने से इनकार किया था। अब ये मामला कोर्ट में है, ये अभी तक जो है वो पार्लियामेंट में आ रही है। इनसे बात करते हैं कि मैडम जी बताइएगा कि अब क्या स्टेटस है आपका, क्योंकि पार्टी जो है ताहाल अभी तक आपको एक्सेप्ट नहीं कर सकी इतने मंथ गुजरने के बावजूद। जी, असल में मेरा जो अभी स्टेटस है वो उन्होंने दोबारा इलेक्शन कमीशन के जो इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला मेरे हक में दिया था, तो उन्होंने दोबारा से उस फैसले को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया है। और मुझे ये भी कहा जा रहा है कि आप इस बार हमें रिज़ाइन दे दे, अगली बार हम आपको सीट दे देंगे। तो ये मुझे ये कह रहे हैं कि इस बार रिज़ाइन दे दे, अगली बार हम आपको सीट दे देंगे। इस बार की मुझे मिली हुई सीट ये नहीं छोड़ रहे हैं, और अगली बार का मैं इन पे क्या भरोसा, सीट दे देंगे। मेरा बस यही कंसर्न है ना कि अगर मुझे मेरी पार्टी चुपचाप खामोशी से मुझे बुला के कह देते, मेरे वालिद साहब को कह देते कि आप लोग हमें रिजाइन दे दे, तो मैं जरूर रिजाइन दे देती। देखिए, पार्टी के लिए हर कोई कुर्बानी करता है, मैंने भी 2016 से बहुत ज्यादा कुर्बानियां दी हुई है ना। मैं ऐसे तो यहाँ पे रिजर्व सीट पे नहीं आई, लेकिन मेरा बस यही कंसर्न है कि इस बार ये जो मुझे फोर्स कर रहे हैं, लोगों को भिजवा रहे हैं, हमें बार बार धमका भी रहे हैं ना कि आप रिजाइन दे दे, हालांकि आपके साथ बुरा भी हो सकता है ना। तो देखिए, ये तो इंसानियत वाली बात नहीं है कि आप एक औरत जात के साथ इस तरह कर रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह से मैं ऐसे कबीले से बिलोंग करती हूँ, मेरी ऐसी कास्ट है कि आप पूरे पाकिस्तान में भी पूछ सकते हैं कि हम कितने बहादुर लोग हैं। मैं किसी की धमकी से भी नहीं डरती, मैं रिज़ाइन कभी भी नहीं दूंगी। मेरा बस यही कंसर्न है कि इंशाल्लाह मैं ये केस को आखिरी हद तक लेके जाऊंगी, लेकिन मैं रिज़ाइन नहीं करूंगी ना। मैं किसी के धमकियों से डरती हूँ। माशाल्लाह हम पठान है, और पठानों में हम बहुत ज़्यादा बहादुर कौम है, हम मरवत है, हम किसी से भी नहीं डरते। मैं मरवत हूँ, मैं मरवतों की बेटी हूँ, तो मैं किसी से भी नहीं डरती, किसी की धमकी से भी नहीं। मेरा स्टेटस अभी ये है कि इन्होंने दोबारा से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उस फैसले को जो है चैलेंज किया है। बार बार हमारी हेयरिंग का वक्त आता है, लेकिन जानबूझ के कामरान मुर्तज़ा जो है वो हमारे जो हम जब हमारी हेयरिंग होती है ना, तो हमारा वक्त ज़ाया करते हैं। वो हमें मौका ही नहीं देते, हमारे काउंसिल को मौका ही नहीं मिलता, उनको बोलने का मौका ही नहीं मिलता। बार बार तारीख पे तारीख बदल रहे हैं ना, लेकिन हमें चांस ही नहीं मिल रहा। तो ये मुझे ऐसे फील हो रहा है ना जैसे ये हमारा वक्त ज़ाया कर रहे हैं। बस ये मतलब, क्योंकि इससे आगे तो कुछ भी नहीं है ना। अब 2 साल गुजर गए, इतना अरसा गुजर गया, अभी तक हमें इंसाफ नहीं मिला है। अभी तक जो है हम एक अदालत से दूसरी अदालत से तीसरी अदालत हम जीतते आ रहे हैं, लेकिन अभी तक जो है मेरी सीट का कोई इस मतलब लास्ट जो स्टेटस बन जाता है ना कि हाँ बस ये आप जो है अब पक्की आप जो है इस सीट पे MNA बन गई या कुछ इस तरह, या लाइक इस तरह कोई स्टेटस अभी तक हमें नहीं मिल रहा ना। लेकिन फिर भी हम केस तो अल्हम्दुलिल्लाह से जीतते आ रहे हैं ना। और माशाल्लाह से पाकिस्तान में जो है जुडिशरी निज़ाम जो है बहुत ज़्यादा, मतलब मुझे ऐसे फील हो रहा था कि मैं भी शायद मैं केस ना जीत पाऊँ, मैं भी शायद मेरे साथ नाइंसाफ़ी हो जाए, क्योंकि मुझे लग रहा था ना कि मैं एक पार्टी के साथ लड़ रही हूँ जो कि पाकिस्तान की बहुत बड़ी पार्टी है। तो मुझे लग रहा था कि शायद मुझे इंसाफ ना मिले, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह से मुझे हर अदालत से इंसाफ मिला है। और मैं लिटरली मैं यही कहूँगी, पहले मेरा ये कंसर्न था कि शायद मुझे इंसाफ ना मिले, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह से मुझे इंसाफ मिल रहा है। सदफ, अभी आपने बात की कि आपको धमकाया भी जा रहा है, तो क्या पार्टी क़यादत की जानिब से कोई फ़ोन कॉल्स आपको आती हैं या मैसेजेस आ रहे हैं, आपकी फैमिली को मौसूल हो रहे हैं कि आप रिज़ाइन कर दें और ना बतौर MNA यहाँ पे मजीद काम करती बतौर पार्टी की मेंबर नजर आए?
دیکھیں میرے والد صاحب کو باقاعدہ طور پر یہ کہا جا رہا ہے نا کہ آپ جو ہے اس بار ریزائن ہمیں دے دیں، اور دھمکایا کس طرح سے جا رہا ہے؟ دھمکایا جو ہے پشاور ہائی کورٹ سے جس دن ہم کیس جیت گئے تھے، تو اسی دن ہی میری پارٹی کے کچھ مشیر میرے پاس آئے تھے، میں نام نہیں لوں گی، میں ایکسپوز نہیں کروں گی ان کو، لیکن وہ میرے پاس آئے تھے کہ اس بات کا آپ کو بہت بڑا نقصان بھی ہو سکتا ہے اگر آپ ریزائن نہ دیں۔ ہمارا تو اوپن ان کے ساتھ تھا، ہم نے میرے بابا نے ان کو یہ بھی کہا کہ ہماری فیملی میں کسی کا بھی ایک بال بھی باقا ہوا نا تو ہمارا الزام سیدھا آپ لوگوں پہ ہوگا۔ اٹس لائک این اوپن وار، لائک ہم اس سے آگے کچھ نہیں کہہ سکتے نا، لیکن ان کا یہ تھا کہ آپ ریزائن کر دیں، آپ مطلب، لیکن ہم پھر بھی نہیں ڈرتے۔ میں نے کہا کہ آپ لوگ میرا ایک بال بھی باقا نہیں کر سکتے، میں کسی سے بھی نہیں ڈرتی۔ صدف کیسے پرفارم کریں گی؟ پارٹی جو ہے تاحال آپ کو تسلیم نہیں کر چکی، عدالت اگر آپ کے حق میں فیصلہ دیتی ہے تو پھر یہاں پر اکیلی آپ کس طرح سے پالیسی میں یا پارٹی کے نام پر، کیونکہ پارٹی کی چھتری کے نیچے ہیں آپ، تو کس طرح سے کام کرتی نظر آئیں؟ دیکھیے میں نے کبھی بھی پارٹی کے خلاف کوئی بھی بات نہیں کی ہے، اور نہ میرا کوئی اس طرح کا ارادہ ہے کہ میں پارٹی کے خلاف مولانا فضل الرحمان سے ملنے کی کوشش آپ نے کی ہے؟ جی میں نے بہت کوشش کی ہے، حالانکہ ہم نے ایک دو بار ان سے ملاقات کر بھی لی، لیکن اس ملاقات کا کوئی فائدہ نہیں ہوا نا، لائک کوئی ہمیں جو ہے آؤٹ کم اس ملاقات کا نہیں ملا۔ مولانا صاحب کے بیٹے سے بھی ہماری بات چیت ہوتی رہی ہے کچھ عرصے تک، لیکن ان کا بھی کوئی آؤٹ پٹ ہمیں نہیں ملا نا، تو ہم یہ چاہتے ہیں نا کہ دیکھیں یہ ہمارا حق ہے۔ ان کا اصل میں یہ تھا کہ ان کو لگا تھا کہ شاید جتنے ہم نے نیمز دیے ہوئے نا تو شاید یہ سارے لوگ سلیکٹ ہو جائے، لیکن ان کو کیا پتا تھا کہ صدف احسان سلیکٹ ہو جو ایک لڑکی ہے جو دیر سے بلانگ کرتی ہے وہ سلیکٹ نہیں ہوگی۔ اب اس میں تو ہمارا کوئی قصور نہیں ہے نا، ہم تو تھرو پراپر چینل آئے ہیں، ہم نے ایچ اینڈ ایوری تھنگ نامینیشن پیپر سبمٹ کیے ہیں، یہ تو ہمارا قصور نہیں ہے نا۔ ایک لڑکی نے نامینیشن پیپر سبمٹ نہیں کیے ہیں تو وہ تو ایلیجیبل ہی نہیں ہے اس سیٹ کے لیے۔ تو میرا یہ کنسرن ہے کہ دیکھیں میں باقاعدہ طور پر قانونی طور پر میں اس سیٹ پہ جو ہے یہ سیٹ مجھے ملی ہے، مجھے میرے باپ کی جاگیر نہیں ہے کہ ای سی پی مجھے جو ہے سیٹ دے دے، تو میں نے باقاعدہ طور پر داخلہ کیا، میں نے نامینیشن پیپر سبمٹ کیا ہے، مجھے میرا حق مل رہا ہے، میرے علاقے کو تھوڑی سی سہولت اگر مل بھی جاتی ہے تو آپ لوگ کیوں اس چیز کو جو ہے مجھ سے چھین رہے ہیں، اور آپ لوگ کیوں میرے علاقے کو خوار کر رہے ہیں نا۔ وہاں بہت زیادہ مشکلات ہے، پانی کا بھی مسئلہ ہے نا، تو ہم نے تو مطلب الیکشن سے پہلے میرے والد صاحب نے کنونسنگ، یعنی کہ آپ جب تک معاملہ عدالت میں ہے آپ اپنی جگہ پہ ڈٹی نظر آ رہی ہیں؟ جی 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 بالکل، میں انشاءاللہ ہمیشہ سے اس بات پہ ڈٹی رہوں گی کہ میں کبھی ریزائن نہیں کروں گی۔ جی جی بالکل، آپ نے ڈاکٹر صدف کا موقف سنا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ معاملہ کورٹ میں ہے، اور بطور فیمیل ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کو نام نہیں یہ لینا چاہ رہی، ان کو ڈرایا جا رہا ہے، ان کو دھمکایا جا رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ ریزائن دیا جائے۔ پارٹی قیادت سے بھی ملنے کی کوشش کی ہے، لیکن ان کا یہی کہنا ہے کہ یہ جس قبیلے سے تعلق رکھتی ہیں یہ ڈریں گی نہیں، یہ جھکیں گی نہیں، اور نہ ہی یہ ریزائن دیں گی، اور کورٹ کے فیصلے کا ان کو بھی انتظار ہے۔